लोगों को बुलाया, हाँ भाई बताओ सईद बिन आमिर, मैंने नया गवर्नर भेजा है। उन्होंने तारीफ की, उन्होंने उनकी अच्छाइयाँ बयान की। आप भी समझ लें उस जमाने का कराची। आप लोग ऐसा करो, हिम्स के चंद फकीरों के, गुरबा के, कहने लगे हाँ हिम्स का सबसे बड़ा फकीर और सबसे बड़ा जरूरतमंद ये लोग लेकर चले माल और दौलत का गट्ठड़ 1000 दिरहम। तो सैयदना बिन आमिर ने फरमाया इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। सुबह से लेकर जोहर तक अपने घर में बैठे रहते हैं, कोई न किसी से मिलते हैं, न किसी की बात सुनते हैं। आप खलीफा हैं, आप अमीर हैं, आप पूछ रहे हैं इसलिए बता रहा हूं। आज तक मैंने ये बात किसी को नहीं बताई, और अगर आज आप न पूछते तो ये राज मेरे कब्र में मेरे साथ चला जाता। एक सहाबी थे सईद बिन आमिर, जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी हैं। हिम्स एक बहुत ही मशहूर इलाका था। आप यूं समझ लें उस जमाने का कराची पूरी तिजारत का मरकज। तो हिम्स के लिए सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने सईद बिन आमिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को फरमाया कि मैं चाहता हूं कि तुमको हिम्स का गवर्नर बना दिया जाए। सईद बिन आमिर बिदक गए, कहने लगे उमर फारूक तो ये दुश्मनी के लिए कोई और नहीं मिला, मुझसे दुश्मनी निकालनी है, मुझसे दुश्मनी निकालनी है, कोई और नजर नहीं आता, मैं नहीं बन सकता। चले गए घर में, मैं नहीं। और ये वो दौर था अल्लाह का खौफ रखने वाला, हर इंसान अल्लाह का खौफ रखने वाला। उमर फारूक के जमाने में कई मरतबा ऐसे हुआ, आपने किसी को कहा गवर्नर बन जा, उसने कहा नहीं बनता। किसी को कहा कि तू वाली बन जा, उसने कहा नहीं बनता। किसी को कहा तू बैतुल माल का खजानची बन जा, उसने कहा नहीं बनता। हम लोग अल्लाह से डरते हैं, भाई ये इख्तिदार नहीं चाहिए। सईद बिन आमिर ने कहा भाई नहीं चाहिए। अच्छा तू मेरा दोस्त है कि मुझे ही तबाह करना चाहता है। सईदना उमर फारूक, रिवायात में आता है सईदना उमर फारूक गुस्से में आ गए, नाराज हुए, और नाराज होने के बाद उनके घर तशरीफ ले गए और फरमाया कि तुम लोगों ने जबरदस्ती मुझे खलीफा बना दिया, और अब तुम मेरी मदद करने से भी कतराते हो। मैं अकेला ये बोझ कैसे उठाऊंगा? आप लोग आगे आओ, मेरे साथ तावन करोगे तो मैं ये बोझ उठा सकता हूं। फरमाया नहीं, तुझे गवर्नर बनना पड़ेगा। जबरदस्ती उनको फरमान दिया, कहा ये लो फरमान और हिम्स जाओ। जाते जाते फरमाया कि आपकी तनख्वाह कितनी होनी चाहिए? वक्त का खलीफा पूछ रहा है आपका वजीफा कितना होना चाहिए। यहाँ हमारा तो सबसे बड़ा झगड़ा यही है ना, तनख्वाह बढ़ाओ। यहाँ का तो हर शख्स ये कहता है मेरी तनख्वाह बढ़ाओ। डॉक्टर भी यही कहता है, इंजीनियर भी यही कहता है, वजीर भी यही कहता है, सदर भी यही कहता है मेरी तनख्वाह कम है। सदर जरदारी साहब भी यही कहते हैं कि मुझे तो कुछ मिलता ही नहीं है भाई। फरमाया जो मैं बैतुल माल से वजीफा लेता हूँ, आम इंसान जो लेता है, मेरे लिए वो काफ़ी है, मुझे इजाफी नहीं चाहिए। चले गए। 1 साल बाद, 6 महीने बाद, 5 महीने बाद हिम्स के लोग, सैयदना उमर फारूक की आदत थी कि हर इलाके के उमायदीन शहर को बुलाया करते थे और पूछा करते थे कि आपका निज़ाम हुकूमत कैसे चल रहा है। आपने वहाँ के लोगों को बुलाया, हाँ भाई बताओ सईद बिन आमिर, मैंने नया गवर्नर भेजा है। उन्होंने तारीफ की, उन्होंने उनकी अच्छाइयाँ बयान की, उनकी सब कुछ किया। जाते जाते सैयदना उमर फारूक ने फरमाया कि भाई आप लोग ऐसा करो, हिम्स के चंद फ़कीरों के, गुरबा के, ज़रूरतमंदों के नाम लिख कर दे दो। अभी जो बैतुल माल का हिस्सा आएगा तो मैं कुछ ना कुछ आपकी तरफ भी इन फ़कीरों के लिए रवाना कर दूंगा। उन्होंने कहा ठीक है। नाम लिख के सैयदना उमर फारूक को पेश कर दिया। उमर फारूक ने देखा, चौंक गए, सईद बिन आमिर? कौन सईद बिन आमिर? तुम्हारा गवर्नर? कहने लगे हाँ, हिम्स का सबसे बड़ा फकीर और सबसे बड़ा जरूरतमंद हमारा गवर्नर है। सबसे बड़ा गरीब, जिसे सबसे ज्यादा जरूरत है, वह हमारा गवर्नर है। अल्लाह अकबर। सईदना उमर फारूक की आंखों में आंसू जारी हो गए। उसी वक्त 1000 दिरहम एक बोरी में बंद किए, उनको दिए। कहा कि ये सईद बिन आमिर को देना और कहना कि अमीरुल मोमिनीन का हुक्म है कि ये अपनी जरूरियात में खर्च कर। ये लोग लेकर चले माल और दौलत का गट्ठड़
1000 درہم سیدنا سعید بن عامر کی خدمت میں پیش کیے تو سیدنا بن عامر نے فرمایا انا للہ و انا الیہ راجعون، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اتنی زور سے اور اتنے کرب سے اور اتنی غم سے یہ فرمایا، کہتے ہیں کہ ان کی بیوی پردے پہ آ گئی اور کہنے لگی اللہ خیر فرمائے، کیا مدینہ منورہ سے کوئی بری خبر آ گئی ہے؟ کیا کوئی بری خبر آ گئی؟ فرمایا ہاں، اس سے بری خبر کیا ہو سکتی ہے کہ امیر المومنین نے دنیا ہمارے گھر میں بھیج دی ہے، امیر المومنین نے دنیا میرے گھر میں بھیج دی، اس سے بری خبر کوئی ہو سکتی ہے؟ فرمایا بیوی کہنے لگی اے عامر، اے سعید، ذرا بھی فکر نہ کیجئے، جس طرح امیر المومنین نے دنیا آپ کے گھر میں بھیجی ہے آپ اسی طرح صدقہ کر دیجئے، اپنے گھر سے نکال دیجئے۔ یہ ہوتے ہیں گورنر، یہ ہوتے ہیں وزیر اعلیٰ، یہ ہوتے ہیں حکمران۔ یہ عمر فاروق نہیں ہے، ان کے زمانے کا ایک گورنر ہے۔ شکایت آ گئی سعید بن عامر کی، بڑی بڑی شکایتیں آئیں۔ سیدنا عمر فاروق حمص چلے گئے، لوگوں سے پوچھا تمہارا گورنر کیسے ہیں؟ 4 شکایتیں آئیں، بڑی بڑی شکایتیں۔ ابھی ٹائم نہیں ہے، ایک ہی شکایت بتاتا ہوں۔ ایک شکایت یہ آئی، سعید بن عامر ہفتے میں 1 دن اپنے گھر سے نہیں نکلتے، صبح سے لے کے ظہر تک اپنے گھر میں بیٹھے رہتے ہیں، کوئی نہ کسی سے ملتے ہیں، نہ کسی کی بات سنتے ہیں، نہ کسی کی عرضی پیش ہوتی ہے، گھر میں بیٹھ جاتے ہیں۔ سیدنا عمر فاروق خود بتا رہے ہیں، پورا واقعہ ہے۔ بہرحال فرماتے ہیں میں نے مسجد میں سب کو جمع کیا، سعید بن عامر بھی آ گئے اور ان کو میں نے کہا اپنی شکایتیں بیان کرو۔ یہ شکایت بھی آ گئی، یہ 1 دن پورا گھر میں بند رہتے ہیں۔ سعید بن عامر نے چہرہ جھکایا ہوا تھا اور میری طرف دیکھا اور کہا آپ خلیفہ ہیں، آپ امیر ہیں، آپ پوچھ رہے ہیں اس لیے بتا رہا ہوں، آج تک میں نے یہ بات کسی کو نہیں بتائی، اور اگر آج آپ نہ پوچھتے تو یہ راز میرے قبر میں میرے ساتھ چلا جاتا۔ کیا واقعہ ہے؟ فرمایا یہ ایک ہی جوڑا ہے، ایک ہی جوڑا ہے، 7 دن تک پہنتا ہوں، 7ویں دن اس کو اتارتا ہوں اور اپنی بیوی کا یا جو بھی ہے بیوی کا جوڑا پہن لیتا ہوں، اسے دھوتا ہوں، سکھاتا ہوں، سوکھ جاتا ہے تو پہن کے باہر نکلتا ہوں۔ یہ ہے ہمارا گورنر، یہ ہے ہماری خلافت، یہ ہے ہماری حکومت۔ یہ کون سی حکومتوں کے چکر میں ہم پڑے ہوئے ہیں؟ یہ ہیں ہمارے حکمران جن کو ہم یاد کرتے ہیں، جب بھی محرم آتا ہے ہم خلافت خلافت کرتے ہیں۔ یہ نظام کیسے آئے گا؟ جب ہم خود حکمرانوں کے انتخاب میں اپنی برادری کو چھوڑ کے، اپنی نسل کو چھوڑ کے، اپنی زبان کو چھوڑ کر، اپنے چھوٹے چھوٹے مقاصد کو چھوڑ کر امت کے لیے ووٹ دیں گے۔